वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फिकार खान। व्यूअर्स, सियासी लड़ाई और नफरतों के सबब तकसीम के असरात किसी से ढके छुपे नहीं हैं। लीडर्स एक दूसरे की इज्जत करना तो दूर की बात, एक दूसरे के लिए जो जबान इस्तेमाल करते हैं उसका असर वर्कर्स और वोटर सपोर्टर के रवैये में नजर आ रहा है। पंजाब में 20 हलकों के लिए जारी इंतखाबी मुहिम ने सियासी दर्जा हरारत बहुत बढ़ा दिया है। साथ ही साथ इंतखाबी अमल पर पीटीआई मुसलसल इलेक्शन कमीशन पर जानिबदारी का इल्जाम लगा रही है और मुखालफिन यानी पंजाब हुकूमत को प्री पोल रिगिंग का जिम्मेदार करार दे रही है। इलेक्शन कमीशन एक तरफ खान साहब के बयानात पर वजाहतें दे रहा है तो दूसरी जानिब किसी भी किस्म का खान साहब का जो दबाव है उसको कबूल करने को तैयार नहीं। 17 जुलाई को होगा क्या और इंतखाबात के बाद हालात कहां जाएंगे, मौजूदा सियासी माहौल को मद्देनजर रखते हुए इसका अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है। लेकिन अब वफाकी हुकूमत ने इस जलती पर मजीद तेल छिड़क दिया है और 3 अप्रैल की डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के मामले पर पीटीआई की क़यादत के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई के लिए कमेटी तश्कील दे दी है। वजीर कानून, वजीर दाखिला और वजीर इत्तलात के साथ साथ दीगर वुज़रा और इत्तेहादी जमातों के नुमाइंदों पर मुश्तमिल ये कमेटी आइंदा काबीना इजलास में संगीन गद्दारी के इर्तिकाब से मुतल्लिक अपनी सिफारशात काबीना के सामने रखेगी। क्या ये महज एक सियासी कार्ड है जो खान साहब जैसे बिफरे मुखालिफ पर दबाव बनाने के लिए है, या हुकूमत ऐसा कुछ करने का वाकई ही इरादा भी रखती है? इसके असरात क्या होंगे, क्योंकि माजी में भी आर्टिकल 6 पर महज सियासत हुई है लेकिन हकीकत में कुछ नहीं हो सका। तो अब क्या इस हरबे से हुकूमत खान साहब को डरा रही है? ये वो टॉपिक्स हैं जो डिस्कस करेंगे। हमारे साथ अली हैदर गिलानी साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। साथ ही साथ मुसर्रद चीमा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। सियासी दर्जा हरारत बहुत इस वक्त जो है वो बढ़ चुका है और इल्जाम दर इल्जाम जो है वो आ रहे हैं पीटीआई की जानिब से। असद उमर साहब ने क्या कहा, जरा वो सुन लेते हैं, फिर गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करेंगे। डीसीओ लैया, उनकी बहुत शिकायत आई हैं। एसएचओ चीचावतनी, डीएसपी मुजफ्फरगढ़ और मेपको के मुल्तान पावर कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव जो हैं, ये मैं चंद सीनियर नुमाइंदों की बात कर रहा हूँ। ये उसके अलावा और बहुत से ऐसे हैं। धांधली की ये पूरी कोशिश कर रहे हैं लेकिन उसके बावजूद धांधली चल ही नहीं है। अच्छा, अली साहब से शुरू करती हूँ। अली साहब, ये बताइए कि एक फैक्ट है कि सिटिंग गवर्नमेंट जो होती है उसके डिस्पोजल पर बहुत सारी चीजें जो हैं वो मौजूद होती हैं। उसके वसाइल बहुत जो महदूद वसाइल नहीं, उसके बहुत ज्यादा जो है वो एक वसी वसाइल जो है उनके पास मौजूद होते हैं। और किस तरह वो इंतजामिया को इस्तेमाल किया जा सकता है, क्या क्या जो है वो किस तरह जो है फैसिलिटेट किया जा सकता है, वो हम सब जानते हैं। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन नजर आ रही है कि इलेक्शन कमीशन जो है खुद मान रहा है कि जी गलती से 40 लाख वो अफराद जो कि इस दुनिया में नहीं है, उनका वोट कंप्यूटर की गलती से कुछ हो गया। साथ ही साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जो एहलियां हैं उनकी जो प्रमोशन है, बेशक वो मेरिट पे हुई हो, बट उसका जो टाइमिंग है दैट ऑफ कोर्स रेजेस आईब्रोज एंड रेजेस सीरियस क्वेश्चंस। क्या आप नहीं समझते कि ये सारी चीजें मद्देनजर रखते हुए ये कहना गलत नहीं होगा कि आपकी इस वक्त जो मखलूत हुकूमत है वो सिस्टम को अपने फेवर में मैनिपुलेट कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहिबा। जहाँ तक आपका सवाल था इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमीशन के हवाले से, तो मैं कोई चीफ इलेक्शन कमीशन का कोई स्पोर्ट्समैन नहीं हूँ, ना ही मैं इलेक्शन कमीशन के बिहाफ पे किसी बात की वजाहत कर सकता हूँ। मैं जरूर जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है उसके हवाले से आपको जरूर बता सकता हूँ और मैं इंश्योर करना चाहूँगा आपके तवज्जुह से पूरे इस अगस्त जो हमारे जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं उनको भी और पंजाब की आवाम को भी कि पाकिस्तान जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है उसका कोई इरादा नहीं है स्टेट की मशीनरी को यूज करके इलेक्शन को मैनिपुलेट करने का या किसी भी तरह की धांधली करने का। जब ये इलेक्शन कॉल पे थे तो मुझे याद है हमदा शहबाज शरीफ साहब ने जो मीटिंग बुलाई थी और उसमें उन्होंने क्लियर इंस्ट्रक्शन दी थी कि हम पॉलिटिकल लोग हैं, पॉलिटिकल वर्कर हैं, हम इस इलेक्शन को पॉलिटिकली ही फाइट करेंगे। हम किसी किस्म की स्टेट मशीनरी इस्तेमाल नहीं करेंगे, किसी किस्म का कोई सरकारी वसाइल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल लोग हैं, पॉलिटिकली ही अलाइनमेंट्स के साथ इलेक्शन लड़ेंगे।
چلیں علی صاحب، معذرت کے ساتھ یہ باتیں کہنے میں تو بہت اچھی لگتی ہیں، لیکن کیونکہ ہماری ملک میں ایک ہسٹری ہے، ابھی بھی جو یہ 100 یونٹ فری بجلی کی بات ہوئی، سڑکیں نئی تعمیر ہو رہی ہیں، کہاں کہاں جو یہ چیزیں آ رہی ہیں، مطلب پہلے مخالفین پہ جب آپ اپوزیشن میں تھے تو آپ لوگ بھی الزام لگائے جاتے تھے کہ جو ریٹرننگ افسر ہیں ان کو دھند کھا جاتی ہے، وہ اٹھا لیے جاتے ہیں. سو وی نو کہ ایک سسٹم جو ہے وہ جو بھی رولنگ پارٹی ہوتی ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. میں ذرا جی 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 ڈاکٹر صاحب آپ کو ایک منٹ میں لوں گا. ڈاکٹر صاحب آپ کو یہاں کا الیکشن آپ سب کو یاد ہے کہ ڈسکا میں جب ان کی حکومت تھی پاکستان تحریک انصاف کی، تو جو ہوا وہ آپ سب کے سامنے ہے. لیکن ابھی تک پرسوں الیکشن ہے سنڈے کو، آج تک کوئی ایسی شکایت موصول نہیں ہوئی الیکشن کمیشن کے پاس بھی کہ ہم قسم کی مینیپولیشن کی ہو یا کسی قسم کی ووٹرز پہ دباؤ ڈالا ہو. کوئی شکایت نہیں. آن گراؤنڈ ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا کہ ہم کسی ووٹر کو حکومتی دباؤ کے تحت ووٹ لینے کی کوشش کر رہے ہو. یہاں پر تو حالات بہت مختلف ہیں جس طرح آپ سمجھ رہی ہیں. چلے میں اس میں آگے جا کے بات کر لیتی ہوں، لیکن اگین آئی اسٹک ٹو مائی ارلی اسٹیٹمنٹ. NA-133 جب الیکشن ہوا، آپ کو یاد ہے شائستہ پرویز ملک صاحبہ کا جو الیکشن تھا اس میں باقاعدہ قرآن پہ حلف لے کے آپ نے بھی ویڈیوز دکھائی، انہوں نے بھی دکھائی. تو یہ ہمارے الیکشن کا ایک وتیرہ ہے، الیکشن میں ساری چیزیں ہوتی ہیں. اب آگے جا کے ویڈیوز نکل آئے تو کوئی پتا نہیں. میں ذرا مسرت صاحبہ کی طرف چلتی ہوں. مسرت صاحبہ وہ تو کہہ رہے ہیں جی کوئی اگر الیکشن کمیشن یہ کام کر رہا ہے، الیکشن کمیشن کا میں نمائندہ نہیں ہوں اور ہم ان کے بہاف پہ نہیں یہ بات کر سکتے، اور کہہ رہے ہیں کوئی کمپلینٹ موصول نہیں ہوئی، الیکشن بالکل فری فیئر اور ٹرانسپیرنٹ ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. ڈاکٹر صاحبہ پیپلز پارٹی الیکشن نہیں لڑ رہی، انہیں کیا پتا کہ کیا ہو رہا ہے، اور پتا ہے بھی تو وہ تھوڑا مانیں گے. انفیکٹ درجنوں شکایات ہیں. آپ ووٹرز پہ تو بعد میں جائیں، ہمارے تو PP 168 کے کینڈیڈیٹ کو اٹھانے پولیس پہنچ گئی تھی. تمام میڈیا نے آپ کے چینل سمیت وہ چیز رپورٹ کی کہ جس طرح سے ہمارے جو مین PP کا الیکشن آفس ہے وہاں کے اوپر دھاوا بولا. اور میں انٹرسٹنگ چیز ماریا آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے اس میں 100 سے زائد نامعلوم افراد اور کچھ نون ہمارے جو ہر UC کا ہیڈ اور کوآرڈینیٹر تھا ان کے نام FIR میں دے دیے. ہم نے سب کی بیل کرا لی، اور اس کے باوجود تمام لوگ جو جدھر رہتے تھے ان کی گلیوں کے باہر ناکے لگا کے پولیس ان کے گھروں میں چھاپے مارتی رہی بیل کے بعد بھی. اور یہ اس کے اوپر فاروق حبیب صاحب نے بھی اور ہماری جو ادھر کی پنجاب کی قیادت تھی انہوں نے اس کے اوپر پریس کانفرنس رات کو 1 بجے بھی کی، جس وقت انہوں نے پولیس کو لے کے دھاوا بولا. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پنجاب پولیس اس وقت نون لیگ کا پرانا ہی ان کا وہ ونگ ہے، گلو بٹ ونگ کے طور پر وہ ماشاءاللہ سے آپریٹ کر رہے ہیں. اور کون سی ایسی انتقامی کارروائی ہے جو کی نہیں گئی؟ ڈاکٹر صاحبہ مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے خلاف یہ جو انہوں نے کیمپین سے ہمیں اویئر رکھنے کے لیے اور ہمیں انگیج کرنے کے لیے یا یوں کہہ لو ذلیل کرنے کے لیے بے شمار دہشت گردی کے پرچے، 11 FIR جو میرے اوپر ہے جس میں 4 دہشت گردی کی ہیں. تو اسی کو کہتے ہیں انتقامی کارروائیاں، اسی کو کہتے ہیں گورنمنٹ مشینری کا استعمال، اور وہ ماشاءاللہ یہ کر رہے ہیں. اور آپ تو ہم اگر بات کریں جتنے بھی یہ جو ڈیولپمنٹ کا کام ہے سرے عام ہو رہا ہے، بے شرمی سے ڈٹائی سے ہو رہا ہے. لوگوں کے گھروں میں راشن بھیجا جا رہا ہے، لوگوں کو 10-10 ہزار روپے پیسے دے رہے ہیں. لیکن مسر صاحبہ بڑی میں بالکل میں اس کو انڈورس نہیں کر رہی، میں بالکل نہیں کہہ رہی، لیکن کیا آپ یہ نہیں سمجھتی کہ ہماری الیکشن کی ڈائنامکس جو ہیں وہ بن چکی ہیں؟ ماضی میں آپ پہ بھی یہی الزام لگتے رہے، آپ کو یاد ہے پیسے بانٹنے کی، گلگت کے الیکشنز ہوں، مطلب وہ ویڈیوز بھی آئیں سامنے، اس کے بعد سڑکوں کا کام ہو، جیسے یہ ایک چیز بن گئی ہے. جو بھی حکومت ہوتی ہے، حکومت وقت ہوتی ہے، وہ بھرپور اس کا فائدہ اٹھاتی ہے، وہ اپنے جو سرکاری وسائل ہیں ان کا بے دریغ جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحبہ نہیں، دیکھیں بات یہ ہے، ایک بات ہوتی ہے کسی کے اوپر الزام لگانا، ایک ہوتی ہے فیکٹس کے ساتھ بات. ویڈیوز آئی نا سامنے مسرت صاحبہ، آپ کو یاد ہوگا گنڈاپور صاحب کی ویڈیوز اور کیا وہ ساری چیزیں یاد ہوگا آپ کو؟ جی نہیں، مجھے بہت اچھے سے یاد ہے، میں کیسے بھول سکتی ہوں. دیکھیں الیکشن کیمپین ابھی میری سانس پھولی ہوئی ہے، آپ لوگوں کو پتا ہے کہ میں حلقے میں پھر رہی ہوں، میں کبھی گھر پہ پہنچ کے تو اس کو پروگرام کے لیے آئی ہوں. دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ اگر ہم کیمپین کے دوران جو ہمارے آرگنائزرز ہیں کسی نے اگر کارنر میٹنگ رکھی ہے تو وہ ورکر ہوتے ہیں، آپ سم ٹائمز پیسے دیتے ہیں جو سٹیج وغیرہ کے اس طرح کے اخراجات کے لیے. جلسے میں میڈیا کی پریزنس میں سٹیج کے اوپر سیلنگ اینڈ بائنگ ہوتی نہیں ہے ماریا.
इसका तब भी हमने बड़ी वजाहतें दी। सीक्रेट कैमरास लगे हुए मुशर्रफ साहिबा, तो जाहिर है उनको तो नहीं पता कि किधर लगे हुए, मीडिया की प्रेजेंस तो नहीं थी। नहीं, ये कॉर्नर मीटिंग की फुटेज थी। नहीं अपना मारिया, आप अभी भी आप चेक कर लीजिएगा ब्रेक, आप देख लें जाके, पड़ी हुई है ऑनलाइन ना, अभी भी पड़ी है। वो एक जलसा कॉर्नर मीटिंग की थी, और ये पैसे अभी भी मैंने भी अपने स्टाफ को भी दिए हैं, एक्स्ट्रा पैसे के 2 दिन अगले मुश्किल है, खाने का वक्त नहीं मिलेगा, जहां आपको मौका मिले खाना पीना कर ले, जो मिले। इम्पोर्टेंट चीज की तरफ अब हम आए, मेजर चीजों की तरफ। मेजर चीजें ये हैं कि वोटर्स के साथ जिस तरह से बेहुरमती हुई वोट की, वो होता है कि आप पैसे दे के हनफ लें कुरान पाक पे, या आप लोगों की आईडी कार्ड लें, उनको जला दिया जाए और फेक आईडी कार्ड बनाए जाए। चलो एक और चीज में बात, आप कहती है आप अच्छी बात करें कि फैक्ट्स पे बात करें, सबूत वाली बात हम कर लेते हैं। आज इलेक्शन कमीशन देखो माना ना कि कब से हम पीट रहे हैं, कब से रो रहे हैं, कब से वोटर लिस्टें आई हैं। आज उन्होंने कहा कि 40 लाख खुदा की पनाह 40 लाख जो वोटर था वो बाय डिफॉल्ट हमने करार दे दिया। इसके ऊपर हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे फख्र से कहना पड़ता है, मैं आपके शो में बताऊं, सबसे पहले ये बात पॉइंट आउट की मैंने अपनी मीटिंग में चेयरमैन हमारे इमरान खान साहब के सामने। इन्होंने हमारे जिंदा लोगों को मुर्दा करार दे दिया, और जो बेशुमार, अभी एक और इंटरेस्टिंग चीज मारिया, तो उसको भी मानेंगे, इनको मानना पड़ेगा, अब मुर्दा वोट नहीं डालेगा, ये हम नहीं करने देंगे। ठीक है, इतनी ही बड़ी तादाद में और इससे डबल तादाद में मुर्दा मौजूद हैं जिनकी टर्नआउट 100% रहती है। मारिया वोट डाले ना डाले, वो आके डाल जाते हैं। ऑफ कोर्स ये बड़ी तशवीशनाक बात है मुशर्रफ साहब, बिल्कुल वैलिड पॉइंट है। और ये इलेक्शन कमीशन का बहस ये कह देना कि जी वो गलती से कंप्यूटराइज्ड एरर हो गया, दैट डजंट रियली कट इट। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे तो गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे।